50वां बाब। बाबल पर कब्जा। वो कलाम जो खुदावंद ने बाबल और कस्तियों के मुल्क की बाबत यर्मिया नबी की मार्फत फरमाया, कौमों में ऐलान करो और इश्तिहार दो और झंडा खड़ा करो, मुनादी करो, पोशीदा न रखो, कह दो कि बाबल ले लिया गया, बैल रुसवा हुआ, मरोदक सरासीमा हो गया, उसके बुत खज्जल हुए, उसकी मूर्तें तोड़ी गईं, क्योंकि शुमाल से एक कौम उस पर चढ़ी चली आती है जो उसकी सरजमीन को उजाड़ देगी, यहाँ तक कि उसमें कोई न रहेगा। वो भाग निकले, वो चल दिए, क्या इंसान क्या हैवान। इसराइल की वापसी। खुदावन फरमाता है, उन दिनों में बल्कि उसी वक्त बनी इसराइल आएंगे, वो और बनी यहूदा इकट्ठे रोते हुए चलेंगे और खुदावंद अपने खुदा के तालिब होंगे। वो सयून की तरफ मुतवज्जे होकर उसकी राह पूछेंगे कि आओ हम खुदावंद से मिलकर उससे अब्दी अहद करें जो कभी फरामोश ना हो। मेरे लोग भटकी हुई भेड़ों की मानिंद हैं, उनके चरवाहों ने उनको गुमराह कर दिया, उन्होंने उनको पहाड़ों पर ले जाकर छोड़ दिया। वो पहाड़ों से टीलों पर गए और अपने आराम का मकान भूल गए हैं। सब जिन्होंने उनको पाया उनको निगल गए और उनके दुश्मनों ने कहा, हम कसूरवार नहीं हैं, क्योंकि उन्होंने खुदावंद का गुनाह किया है, वो खुदावंद जो मस्कने सदाकत और उनके बाप दादा की उम्मीद का है। बाबल में से भागो और कसदियों की सरजमीन से निकलो और उन बकरों की मानिंद हो जो गल्लों के आगे आगे चलते हैं, क्योंकि देख मैं शमाल की सरजमीन से बड़ी कौमों के अंबोह को बर्पा करूंगा और बाबल पर चढ़ा लाऊंगा और वो उसके मुकाबिल सफ आरा होंगे, वहां से उस पर कब्जा कर लेंगे। उनके तीरकार आजमूदा बहादुर के से होंगे जो खाली हाथ नहीं लौटता। कसदिस्तान लूटा जाएगा, उसे लूटने वाले सब आसूदा होंगे, खुदावंद फरमाता है। सकूत बाबल। ऐ मेरी मिरास को लूटने वालों, चूंकि तुम शादमान और खुश हो और दौड़ने वाली बछिया की मानिंद, कूदते फांदते और ताकतवर घोड़ों की मानिंद हिनहिनाते हो, इसलिए तुम्हारी माँ निहायत शर्मिंदा होगी, तुम्हारी वालिदा खजालत उठाएगी। देखो, वो कौमों में सबसे आखिरी ठहरेगी और बियाबान और खुश्क जमीन और रेगिस्तान होगी। खुदावंद के कहर के सबब से वो आबाद न होगी, बल्कि बिल्कुल वीरान हो जाएगी। जो कोई बाबल से गुजरेगा हैरान होगा और उसकी सब आफतों के बायस सुस्कारेगा। ऐ सब तीर अंदाजो, बाबल को घेर कर उसके खिलाफ सफाराई करो, उस पर तीर चलाओ, तीरों को दरेग न करो, क्योंकि उसने खुदावंद का गुनाह किया है। उसे घेर कर तुम उस पर ललकारो, उसने अतात मंजूर कर ली, उसकी बुनियादें धस गईं, उसकी दीवारें गिर गईं, क्योंकि ये खुदावंद का इंतकाम है। उससे इंतकाम लो, जैसा उसने किया वैसा ही तुम उससे करो। बाबल में हर एक बोने वाले को और उसे जो दिरों के वक्त दरांती पकड़े काट डालो। जालिम की तलवार की हैबत से हर एक अपने लोगों में जा मिलेगा और हर एक अपने वतन को भाग जाएगा। इसराइल की वापसी। इसराइल परागंदा भेड़ों की मानिंद है, शेरों ने उसे रगेदा है। पहले शाह असूर ने उसे खा लिया और फिर ये शाह बाबल नबूकतरजर उसकी हड्डियों तक चबा गया। इसलिए रब्बुल अफवाज इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि देख, मैं शाह बाबल और उसके मुल्क को सजा दूंगा, जिस तरह मैंने शाह असूर को सजा दी है। लेकिन मैं इसराइल को फिर उसके मस्कन में लाऊंगा और वो करमिल और बसन में चरेगा और उसकी जान कोहे इफ्राइम और जिलाद पर आसूदा होगी। खुदावन फरमाता है, उन दिनों में
اور اسی وقت اسرائیل کی بد کرداری ڈھونڈے نہ ملے گی اور یہودا کے گناہوں کا پتہ نہ ملے گا، کیونکہ جن کو میں باقی رکھوں گا ان کو معاف کروں گا۔ بابل پر خداوند کا غضب۔ مراتائیم کی سرزمین پر اور فکود کے باشندوں پر چڑھائی کر، اسے ویران کر اور ان کو بالکل نابود کر، خداوند فرماتا ہے، اور جو کچھ میں نے تجھے فرمایا ہے اس سب کے مطابق عمل کر۔ ملک میں لڑائی اور بڑی ہلاکت کی آواز ہے، تمام دنیا کا ہتھوڑا کیوں کر کاٹا اور توڑا گیا۔ بابل قوموں کے درمیان کیسا جائے حیرت ہوا، میں نے تیرے لیے پھندا لگایا، اور اے بابل تو پکڑا گیا اور تجھے خبر نہ تھی، تیرا پتہ ملا اور تو گرفتار ہو گیا، کیونکہ تو نے خداوند سے لڑائی کی ہے۔ خداوند نے اپنا سلاح خانہ کھولا اور اپنے قہر کے ہتھیاروں کو نکالا ہے، کیونکہ کسدیوں کی سرزمین میں خداوند رب الافواج کو کچھ کرنا ہے۔ سرے سے شروع کر کے اس پر چڑھو اور اس کے انبار خانوں کو کھولو، اس کو کھنڈر کر ڈالو اور اس کو نیست کرو، اس کی کوئی چیز باقی نہ چھوڑو، اس کے سب بیلوں کو ذبح کرو، ان کو مسلخ میں جانے دو، ان پر افسوس کہ ان کا دن آ گیا، ان کی سزا کا وقت آ پہنچا۔ سرزمین بابل سے فراریوں کی آواز، وہ بھاگتے اور سیون میں خداوند ہمارے خدا کے انتقام یعنی اس کی ہیکل کے انتقام کا اعلان کرتے ہیں۔ تیر اندازوں کو بلا کر اکٹھا کرو کہ بابل پر جائیں، سب کمانداروں کو ہر طرف سے اس کے مقابل خیمہ زن کرو، وہاں سے کوئی بچ نہ نکلے، اس کے کام کے موافق اس کو بدلہ دو، سب کچھ جو اس نے کیا اس سے کرو، کیونکہ اس نے خداوند اسرائیل کے قدوس کے حضور بہت تکبر کیا، اس لیے اس کے جوان بازاروں میں گر جائیں گے اور سب جنگی مرد اس دن کاٹ ڈالے جائیں گے، خداوند فرماتا ہے۔ اے مغرور دیکھ، میں تیرا مخالف ہوں، خداوند رب الافواج فرماتا ہے، کیونکہ تیرا وقت آ پہنچا، ہاں وہ وقت جب میں تجھے سزا دوں، اور وہ گھمنڈی ٹھوکر کھائے گا، وہ گرے گا اور کوئی اسے نہ اٹھائے گا، اور میں اس کے شہروں میں آگ بھڑکاؤں گا اور وہ اس کی تمام نواحی کو بھسم کر دے گی۔ رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ بنی اسرائیل اور بنی یہودا دونوں مظلوم ہیں، اور ان کو اسیر کرنے والے ان کو قید میں رکھتے ہیں اور چھوڑنے سے انکار کرتے ہیں۔ ان کا چھڑانے والا زور آور ہے، رب الافواج اس کا نام ہے، وہ ان کی پوری حمایت کرے گا تاکہ زمین کو راحت بخشے اور بابل کے باشندوں کو پریشان کرے۔ خداوند فرماتا ہے کہ تلوار کسدیوں پر اور بابل کے باشندوں پر اور اس کے عمرا اور حکمہ پر ہے، لافزنوں پر تلوار ہے، وہ بے وقوف ہو جائیں گے، اس کے بہادروں پر تلوار ہے، وہ ڈر جائیں گے، اس کے گھوڑوں اور رتھوں اور سب ملے جلے لوگوں پر جو اس میں ہیں تلوار ہے، وہ عورتوں کی مانند ہوں گے، اس کے خزانوں پر تلوار ہے، وہ لوٹے جائیں گے، اس کی نہروں پر خشک سالی ہے، وہ سوکھ جائے گی، کیونکہ وہ تراشی ہوئی مورتوں کی مملکت ہے اور وہ بتوں پر شیفتہ ہیں، اس لیے دشتی درندے گیدڑوں کے ساتھ وہاں بسیں گے اور شتر مرغ اس میں بسیرا کریں گے، اور وہ پھر ابد تک آباد نہ ہوگی۔ پشت در پشت کوئی اس میں سکونت نہ کرے گا، جس طرح خدا نے سدوم اور امورا اور ان کے آس پاس کے شہروں کو الٹ دیا۔ خداوند فرماتا ہے، اسی طرح کوئی آدمی وہاں نہ بسے گا، نہ آدمزاد اس میں رہے گا۔ دیکھ، شمالی ملک سے ایک گروہ آتی ہے اور انتہائی زمین سے ایک بڑی قوم، اور بہت سے بادشاہ برانگیختہ کیے جائیں گے۔ وہ تیر انداز و نیزہ باز ہیں، وہ
संग दिलो बेरहम हैं। उनके नारों की सदा समुंदर की सी है, वो घोड़ों पर सवार हैं। ऐ दुख्तरे बाबिल, वो जंगी मर्दों की मानिंद तेरे मुकाबिल सफाराई करते हैं। शाह बाबिल ने उनकी शोहरत सुनी है, उसके हाथ ढीले हो गए। वो जच्चा की मानिंद मुसीबत और दर्द में गिरफ्तार है। देख, वो शेर बब्बर की तरह यर्दन के जंगल से निकलकर मोहकम बस्ती पर चढ़ आएगा, पर मैं अचानक उसको वहां से भगा दूंगा और अपने बरगुजीदा को उस पर मुकर्रर करूंगा, क्योंकि मुझसा कौन है जो मेरे लिए वक्त मुकर्रर करे, और वो चरवाहा कौन है जो मेरे मुकाबिल खड़ा हो सके। बस खुदावंद की मसलहत को जो उसने बाबिल के खिलाफ ठहराई है, और उसके इरादे को जो उसने कसदियों की सरजमीन के खिलाफ किया है, सुनो। यकीनन उनके गले के सबसे छोटों को भी घसीट ले जाएंगे। यकीनन उनका मस्कन भी उनके साथ बर्बाद होगा। बाबिल की शिकस्त के शोर से जमीन कांपती है, और फरियाद को कौमों ने सुना है।